देखिए ये मेरे अकेले का मसला तो नहीं है, या हुकूमत का मसला तो नहीं है, मेरी रियासत का मसला है, ये मेरी माँ का मसला है। तो क्या मैं इसको छोड़ दूं ऐसे ही? मैं एक दिन के लिए हूं चाहे 4 दिन के लिए हूं, हमने तो नहीं छोड़ना है। कोई गलत काम मेरे सामने हो रहा है, मैंने उसको रोकना है, ये मेरी जिम्मेदारी है, मैंने इस पर ओथ ली है। हवाला हुंडी के हवाले से हमने बहुत कार्रवाइयां देखी हैं कि पिछले 24 घंटे में हमने बहुत सारी खबरें भी देखी हैं, और कितने जो है वो आप लोगों ने स्मगलिंग के किरदार भी पकड़े हैं, जो डॉलर स्मगल करते हैं, जो फॉरेन करेंसी रखते हैं। अब ये बात भी हो रही है कि लॉकर्स तक की रसाई देंगे, ये खुफिया इदारे आपके साथ इन कोऑपरेशन काम कर रहे हैं। तो ये खुफिया इदारे किसी निगरां हुकूमत के साथ ही काम क्यों करते हैं? ये मौजूदा हुकूमतें जो आती हैं या मुतलफ़ करदा होती हैं उनके साथ नहीं करते। लेकिन ये अच्छी बात है कि FBI हो, आपकी हुकूमती नुमाइंदे हो, आपके खुफिया इदारे हो, सब मिलकर काम कर रहे हैं। अभी तो देखें बहुत कम आपने देखा सुना है, इंशाल्लाह इससे ज्यादा करेंगे, फोर्स के साथ करेंगे। स्टेट जो है ये जो इलीगल प्रैक्टिसेस हैं इनके अगेंस्ट जाएगी और सिनर्जी के साथ जाएगी। और हम जितने भी ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं, स्टॉकिंग्स करते हैं, होल्डिंग्स करते हैं, स्मगलिंग करते हैं, चाहे वो चीनी की स्मगलिंग हो, चाहे वो वीट की स्मगलिंग हो, चाहे वो डॉलर की स्मगलिंग हो, स्टेट ने ये फैसला कर लिया है, स्टेट के तमाम पिलर्स ने ये फैसला कर लिया है कि वी विल गो अगेंस्ट देम। और देखें हमारे लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान के लोग हैं, और उसमें जो नुकसान पहुंचा रहे हैं उनकी लिस्टें जो है वो कोई शक नहीं कि मुरतब हुई हुई हैं। लेकिन हम फिर माजी में नहीं जाना चाहते, हम आज को ठीक करना चाहते हैं, और उसके लिए हमने एक एंटी स्मगलिंग ड्राइव स्टार्ट कर दी है। हमने डॉलर्स के अगेंस्ट जो डॉलर की स्मगलिंग थी उसके अगेंस्ट काम शुरू कर दिया। ये बहुत थोड़े लेवल पे हुआ है, इसमें आने वाले वक्त में मैं आपके तवसत से सबको बता देना चाहता हूँ कि व्हेन देयर इज नो टॉलरेंस देन इट इज जीरो टॉलरेंस। इसको समझ जाएं कि स्मगलिंग पे, होल्डिंग्स पे, ये चीनी का जो एक क्राइसिस क्रिएट करने की कोशिश की जाए, जो चीनी का जो मिडलमैन और जो मैन्युफैक्चरर है उसके दरमियान वो मिल के कोई इस तरह का जो फार्मूला जिस तरह का बनाते हैं उससे अगर मार्केट में शॉर्टेज होगी, या स्मगलिंग करके फिर उसके बाद होल्डिंग्स करेंगे और ये सोचेंगे कि पहले हम बड़े रूट्स पे जाते तो अब हम छोटे रूट्स पे या अनअटेंडेड रूट्स से स्मगलिंग कर लेंगे। हम बॉर्डर को सील करेंगे, हमारी कैपेसिटी है, हम अपने बॉर्डर से स्मगलिंग को प्रमोट नहीं कर सकते। दुनिया जहान में कहीं कोई मॉडल दिखा दें कि जहां स्मगलिंग से कोई इकोनॉमी खड़ी हुई है। ये स्मगलिंग जो है ये मुल्क को चूस देता है, मुल्क की इकोनॉमी को तबाह कर देता है। तो हमने इसको बिल्कुल टॉलरेट नहीं करना है। आपको पता है कि माजी में ऐसी भी कुछ रिपोर्टें हमारे सामने आई हैं कि हमारे गुड्स सेंट्रल एशिया तक कोई और जाके बेच देता है। और ये क्या बात हुई, बनाया मैंने है, मैं खुद क्यों ना इंपोर्ट करूं दुनिया में, और बजाय इसके कि मेरी जगह पर कोई और मुल्क या कोई और मेरे कारोबारी या मेरा कॉमर्स से रिलेटेड जो आदमी है, जो एक्सपोर्टर है, वो ना करे, कोई और कर रहा हो। तो ये चीज़ें जितनी भी हैं इनको आहिस्ता आहिस्ता ठीक करने की कोशिश करेंगे। लेकिन एक चीज़ तय है कि सिनर्जी के साथ करेंगे, मिल के करेंगे, और तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, फेडरल गवर्नमेंट के इदारे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के इदारे, हमारी इंटेलिजेंस, हमारी फौज, हम सब मिल के चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। बख्टी साहब, मैं आई डोंट वांट टू बी अ डैम्पनर ऑफ स्पिरिट्स, लेकिन ये जाकर फरमा दीजिएगा, क्योंकि अफगान बॉर्डर है और इरानियन बॉर्डर है। अब अफगान बॉर्डर पे तो हम दहशत गर्दों को नहीं रोक पाते, तो हम स्मगलिंग कैसे रोक रहे हैं? क्योंकि अगर वहां से आ रहे हैं और जब वहां जा भी रहे हैं लोग और हमें पता नहीं चलते, तो फिर स्मगलर्स का कैसे पता कराएंगे? देखिए ऐसा नहीं है, बसा औकात आप देखते हैं कि आपके ग्राउंड रियलिटीज़ हैं क्या। आप हमारी ग्राउंड रियलिटीज़ ये हैं कि हमारे जो बॉर्डर हैं पोरस बॉर्डर्स हैं, 2 के हमने उनको फेंस किया, लेकिन मैन करने के लिए हमारी कैपेसिटी में कमियां थी जिसको दूर करने की कोशिश की जा रही है। मामला होता है विल का, और जब स्टेट की जो विल होती है ना, स्टेट अपनी विल एक्सरसाइज करती है, और स्टेट के पास मोनोपली है एक्सरसाइज करने की, तो हम उसको एक्सरसाइज करेंगे। चाहे टेररिज्म है, देखिए ना अभी सबसे इंपॉर्टेंट पहलू जो है टेररिज्म के हवाले से, आप देखें पूरा 2 साल ये कैंपेन चलाई गई है, 2 से ज़्यादा साल, कि जी वो पाकिस्तान की फौज और अवाम में इतनी डिफरेंसेस हैं। चतराल में आपने देखा है क्या हुआ है, लोगों ने पाकिस्तान की फौज के साथ खड़े होकर पाकिस्तान की फौज का साथ दिया। तो ये कितना बड़ा हार्ट टचिंग और बड़ा वो है कि ये जो प्रोपेगेंडा करते हैं उनको शिकस्त हुई है। इसी तरह
پاکستانی عوام مل کے ہم ہاٹ لائنز بنا رہے ہیں, ہم ہاٹ لائنز بنا رہے ہیں اینٹی اسمگلنگ کے لیے, ہم ہاٹ لائنز بنا رہے ہیں, ہم پرائز منی اناؤنس کر رہے ہیں ان کے لیے جو ہماری مدد کریں گے. دیکھیں یہ میرے اکیلے کا مسئلہ تو نہیں ہے, یہ حکومت کا مسئلہ تو نہیں ہے, میری ریاست کا مسئلہ ہے, یہ میری ماں کا مسئلہ ہے. تو کیا میں اس کو چھوڑ دوں ایسے ہی؟ میں 1 دن کے لیے ہوں چاہے 4 دن کے لیے ہوں, ہم نے تو نہیں چھوڑنا ہے. کوئی غلط کام میرے سامنے ہو رہا ہے, میں نے اس کو روکنا ہے, یہ میری ذمہ داری ہے, میں نے اس پر اوتھ لی ہے, میں نے اس پر قسم کھائی ہے. تو کیا میں اپنی قسم سے, اپنے وعدے سے, اپنے اوتھ سے, اپنے عہد سے مکر جاؤں؟ یہ ممکن نہیں ہے. ہماری نیت صرف یہ کہ جو کام ہے ہم نے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے. اب اس میں ہم کتنا سکسیسفل ہوتے ہیں, ہم اس میں اپنی محنت اور اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے کہ ہم یہ جو جتنا بھی ہم لمیٹڈ ٹائم میں کر سکیں کہ ایٹ لیسٹ آنے والوں کے لیے ایک پیٹرن تو سیٹ کر جائیں. بگٹی صاحب یہ جو آپ نے بات کی نا اوتھ والی, یہ بڑی مزیدار آپ نے بات کی, کیونکہ لگتا ہے آپ کے لیے کوئی ڈفرینٹ اوتھ لکھا گیا تھا, کیونکہ اسی اوتھ پر منتخب نمائندے بھی آئے ہیں اور ہمارے ماشاءاللہ مارشل لاز بھی آئی ہیں, اور یہی اوتھ انہوں نے بھی لیا ہے اور اس کو اوور رول بھی کیا ہے, اوور ٹیک بھی کیا ہے, سلائڈ بیک بھی کیا ہے. یہ آپ کے لیے کوئی ڈفرینٹ اوتھ لکھا گیا ہے کیا؟ سنا میں بھی ہم نے تو یہ دل سے اوتھ اٹھایا ہے, باقی میں کسی کا ذمہ دار نہیں ہوں, میں اپنی ذات کا ذمہ دار ہوں کہ میں نے یہ عہد اپنے دل سے کیا ہے کہ میں نے اس پاکستان کے لیے خون بہایا ہے, میں نے اپنے خاندانوں کا, اپنے رشتہ داروں کا, اپنے دوستوں کا خون دیا ہے. تو میرے لیے یہ عہد بہت امپورٹنٹ ہے اور میں ریاست کے ساتھ وفادار تھا, ہوں اور رہوں گا, اور جو میری ہمبل کیپیسٹی ہے اس میں رہ کر اس ریاست کے لیے جتنا کر سکا دن رات محنت کروں گا. اور یہ جو ریاست کے خلاف میں ایمانداری سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ریاست کو دہشت گردی سے اتنا بڑا چیلنج نہیں ہے جتنا یہ ان سے ہے, یہ جو سمگلنگ میں ملوث ہے, یہ جو ہولڈنگز. آپ دیکھیں ہم نے سمگلنگ ڈرائیو سٹارٹ کر دی, اگلوں نے ہولڈنگ سٹارٹ کر دی. کیا وہ ہمارے معاشرے کا حصہ نہیں ہے؟ کیا ان کو احساس نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ اگر ان کو احساس ہے تو وہ احساس کر لیں, نہیں کریں گے تو ہم احساس کرائیں گے. ہمارے پاس کیپیسٹی ہے, ہم ریاست ہیں, ریاست نے اپنا جو امپاور کرنا ہے, اپنی پالیسی کو امپلیمنٹ کرانا ہے, ہم یہ پالیسی امپلیمنٹ کرائیں گے. بگٹی صاحب بس کر دیں, ایسا نہ ہو کہ وہ آپ کو لوگ یہ کہیں کہ نگراں حکومت کو روک لیں, سیاسی حکومت نہ ہی آئے, آپ کو تاحیات نہ بنا دیں انڈیا سے پاکستانی. میں سر آپ کا آن اے لائٹر نوٹ پہ بات کرتی, لیکن ذرا سیریس نوٹ. میری کوئی وش لسٹ نہیں ہے, میری کوئی وش لسٹ نہیں ہے, ہماری کوئی وش لسٹ نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشن کرائیں, ہمارا کام ہے آخری دن تک لوگوں کی خدمت کرنا اور اس پاکستان کی خدمت کرنا. اس کے لیے ایک سنسیئر ایفرٹ کریں گے. سر آپ کی وش لسٹ نہیں ہے, لیکن لوگوں کی وش لسٹ میں آپ نہ آ جائیں, مجھے تو لگ رہا ہے آپ آ گئے. آپ بگٹی صاحب ذرا اس پہ آ جائیے گا, ذرا یہ سیریس نوٹ پہ, کہ یہ جو آپ نے زیرو ٹالرنس کا اظہار کیا ہے, یہ اسمگلنگ کے حوالے سے, بجلی چوری, بجلی کے بل نہ دینا, یہ تمام تر کاروائیاں ہم دیکھ تو رہے ہیں. ایسا ہو نہیں سکتا کہ اس میں کوئی سیاسی نمائندہ شامل نہ ہو یا سیاسی کوئی لیڈر اس کے پشت نہ کھڑا ہو اسمگلنگ کے. ہمیں پتہ ہے ہر چیز ان ہینڈ ان گلو سچویشن ٹائپ ہوتی ہے. ان کی سربراہی کے اور ان کی کم از کم ان کی کمپلائنس تو ہوگی یہ معاملات میں, تو آپ ان تک بھی ہاتھ ڈالیں گے؟ دیکھیں یہ پورا ایک گروپس ہوتے ہیں. یہ جو سمگلنگ ہوتی ہے ظاہر ہے یہ 10 ویلر پہ, 15 ویلر پہ, 20 ویلر پہ شوگر اگر یہاں سے جاتی ہے افغانستان یا فار دیٹ میٹر ایران یا کسی اور ملک میں, تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو ایسے نہیں جا سکتی کہ یہ چوری چکاری سے جا رہی ہے. اس میں بہت سارے لوگ ملے ہوئے ہوتے ہیں اور ود ان آر سیلوز لوگ ملے ہوتے ہیں, ہمارے اندر بلیک شیپس ہیں جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. میں نے آپ سے کہہ دیا کہ میں ایک لمحہ بھی ماضی پہ ضائع نہیں کروں گا. ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ آج سے جو بھی ملوث ہوگا, وہ چاہے کتنا کوئی بڑا آدمی ہوگا, کوئی چھوٹا آدمی ہوگا, قانون سب کے لیے برابر ہے. ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ایک زیرو ٹالرنس ہے, جو بھی ہمارے درمیان آئے گا, whosoever he is, a big fish or a small fish. امپورٹنس جو ہے, امپورٹنس وہ جو ہے سٹیزن جو پاکستان میں رہتا ہے اس کی ہے, امپورٹنس میرے ریاست کی ہے, اور میرے ریاست کے کو جو بلیڈ کرے گا وہ جو بھی ہوگا اس کو سپیئر نہیں کیا جائے گا.